इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अलग अलग उनके भी हैं। अब ये रूह जो है, जिसे रूह कहते हैं, ये एक जिस्म में जब दाखिल होती है तो निकलने के बाद फिर वो दूसरे जिस्म में दाखिल नहीं हो सकती। रूह का हाल ये है, ये जो लोगों का, कुछ लोग का अकीदा है ना कि जन्म जन्म में आदमी, यानी कि रूह जिस्म बदलता रहेगा और रूह वही होगी, ऐसा नहीं है। तो अल्लाह के यहां जब एक रूह लौट कर चली जाती है तो दोबारा फिर उसको किसी और जिस्म में दाखिल नहीं किया जाता, बल्कि वो अल्लाह के पास पहुंच जाती है। अब ये जो लोगों का अकीदा है ना कि जो एक्सीडेंट से मर रहे और जो फांसी लेकर मरे उसकी रूह भटकती रहती है, ऐसा इस्लामी कोई नजरिया नहीं है। सब की रूहें अल्लाह की तरफ कब्ज की जाती है, वो वापस लौटती है। ये जो अगर आप कभी देखते हैं तो ये नापाक और शरीर जिन्नात तुम्हारे अकायद को मुतजलजल और मुजब्जब करने के लिए ऐसी शक्लों में आते हैं जिसकी वजह से आपका अकीदा कमजोर हो या आप गुमराही की तरफ जाएं, इस तरह की वो शरारत करते हैं। लेकिन कोई भी बंदा मरने के बाद उसकी रूह अल्लाह की यहाँ जब वो वापस जाती है, हां अगर अल्लाह उसको इजाजत दे। अच्छा, ये जो इजाजत होती है ना, ये मोमिनों की रूहों को होती है कि वो जहां चाहे जाएं अल्लाह के इज्न से। इसीलिए अभी थोड़ी देर पहले जो महफिल थी मैंने बताया कि मोमिनों की रूहें मखसूस मौके पे, जैसे जुमेरात है, जुमा है, पीर है, शब-ए-बरात है, और मौके पर वो रूहें अपने घरों को आती है अल्लाह के इज्न से। इस पर इमाम अहले सुन्नत का पूरा रिसाला मौजूद है। शरहुस सुदूर में इमाम जलालुद्दीन सुयूती ने भी लिखा है कि वो रूहें आती है। और अच्छा, रूहें जो है उसके आल औलाद क्या कर रही है इससे भी वो वाकिफ होते हैं। इसी तरह जब हम किसी की कब्र पर जाते हैं तो रूह मसरूर होती है। जितनी देर तक हम बैठते हैं उनको अच्छा लगता है, कब्रों के पास हम जितनी देर तक बैठते हैं उन्हें अच्छा लगता है, उनको सुकून मिलता है। अगर कोई चहीता, कोई प्यारा आता है तो वो उससे खुश भी होते हैं। ये रूह का मामला है। तो रूह ना जिस्मों में कन्वर्ट होती है, ना तब्दील होती है, ना एक दूसरे के जिस्म में दाखिल होती है। ऐसा नहीं है कि कोई दुनिया में अच्छा अमल करेगा तो अच्छा अमल करने के बाद अब वो अगले जन्म में बादशाह बन के आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। बुरा अमल करेगा तो कुत्ता खिंजीर बन के आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। अच्छा अमल करेगा तो अल्लाह के यहाँ वो नेकी और अज्र पाएगा, बुरा अमल करेगा तो उसको अजाब मिलेगा। ये रूह के बारे में आप समझ गए। अब उसके बाद इसी रूह की जुदाई को मौत कहते हैं। मरता इंसान का जिस्म है, रूह नहीं मरती। ठीक, अब रूह के निकलने का वक्त जब आता है उसी को मौत कहते हैं। और मौत के बारे में यह है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मौत के कुछ कासिद होते हैं। मौत क्या है? ये मलकुल मौत का एक फरिश्ता है, हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम। इनकी ड्यूटी है रूह का कब्ज करना, रूह को निकालना। इनको ये ड्यूटी क्यों सौंपी गई? जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना चाहा तो अल्लाह तबारक व तआला ने वो जमीन से मिट्टी लेने के लिए हजरत जिब्रील को भेजा। जिब्रील अलैहिस्सलाम मिट्टी लेने के लिए आए तो जमीन रोने लगी कि आप ये मिट्टी ना ले जाएं, क्योंकि अगर इससे आदम बनते हैं तो अब आदम की औलाद होगी, उसमें कुछ नेक होंगे, कुछ बद होंगे। तो होगा ये कि कुछ जन्नत में जाएंगे, कुछ जहन्नम में जाएंगे। तो मुझे ये मंजूर नहीं है कि मेरा कुछ हिस्सा जन्नत में जाए और मेरा कुछ हिस्सा जहन्नम में जाए। जब जमीन गिड़गिड़ाने लगी, गिरिया करने लगी, तो हजरत जिब्रील को तरस आ गया और वो वापस आ गए। अल्लाह ने कहा लाए मिट्टी, का मौला वो तो बहुत गिड़गिड़ा रही थी, मुझे तरस आया इसलिए मैं वापस आया। अल्लाह ने फरमाया ठीक है। फिर अल्लाह ताला ने हजरत मिकाइल को भेजा, वो मिट्टी लेने आए। जमीन ने वैसे उससे ज्यादा गिड़गिड़ाया, उनको भी तरस आया, वो वापस हो गए। फिर उसके बाद इसराफील को भेजा, वो आए, फिर जमीन ने बहुत गिड़गिड़ाया, वो वापस हो गए। फिर अल्लाह ने हजरत इज़राइल, जिनको मलकुल मौत कहते हैं, तमाम फरिश्तों में ये चार फरिश्ते अफजल है। जिब्रील अलैहिस्सलाम सैयदुल मलाइका,
मिकाईल अलैहिस्सलाम, इसराफील अलैहिस्सलाम, इजराइल अलैहिस्सलाम, इनको रसूल मलाइका कहते हैं। बहुत अफजल हैं ये लोग, अल्लाह ने इनके मर्तबे बुलंद किए हैं। उनमें से एक फरिश्ता है इजराइल अलैहिस्सलाम, ये भी फरिश्ते हैं। इनको मलकुल मौत कहते हैं। मलक का मतलब होता है फरिश्ता और मौत का मतलब मौत, कि मौत का फरिश्ता ये। इनको जब अल्लाह ने भेजा कि आप जाओ और जमीन से मिट्टी लाओ, तो जब ये जमीन पर आए तो तीनों के पास तो हर मर्तबा गिड़गिड़ाना ज्यादा हुआ। तो ये इन्होंने कहा कि मैं अल्लाह के हुक्म से आया हूं, मैं तुझ पे कोई तरस नहीं करूंगा, मैं तो उठा के ले जाऊंगा, मैं तुझ पे तरस करने वाला नहीं। और आप उठा कर ले गए, यानी कि ये अल्लाह की हिकमत थी कि उनको तरस नहीं आया जमीन पर उसके गिड़गिड़ाने पर। इस वजह से अल्लाह ने फरमाया जब जुदा तुमने किया है तो मिलाने का काम भी तुम्हारा ही होगा। तो यानी कि जब मिट्टी तुमने लाई है तब रूह निकालने का काम भी तुम्हारे जिम्मे पे होगा। अब ये बात हमें समझ में आती है कि जिब्रील जब जमीन के गिड़गिड़ाने पे तरस आ गया, तो अगर रूह निकालने के लिए, सिर्फ समझने समझाने के रूह निकालने के लिए गए, अम्मा रोते बैठी थी, तो जब जमीन पे तरस आ गया तम्मा पे भी तरस आ गया। लेकिन अल्लाह ने ये जिम्मेदारी उनको दी कि जिसको तरस नहीं करना वो हजरत मलकुल मौत है। और ये भी सुन लें, सबको मौत आएगी, सबको मौत आएगी। आखिरी में, सबसे आखिरी में मौत को भी मौत आएगी। और ये भी सुन लें, आगे हो सकता फिर आए बात, लेकिन याद आ गई तो अर्ज करूं, पूरी कायनात को मरते वक्त जितनी तकलीफ होती है, तवज्जो करें, पूरी कायनात को मरते वक्त जितनी तकलीफ होती है, उन सब के बराबर अगर किसी को मरते वक्त तकलीफ होगी तो वो मौत को मरते वक्त तकलीफ। यानी आप समझ ले कि मौत भी मौत की तकलीफ से महफूज नहीं है। और आगे आएगा, अगर आपका ज़ौक़ सलामत रहा, जितना आप सीखना चाहेंगे तो उतना हमारी कोशिश होगी कि उतनी डीप में आपको ये सफर कराएं, तो कहीं आपका दिल ऐसा चाहेगा कि मौत कोई बुरी चीज नहीं है, सिर्फ मालूमात नहीं होने की वजह से हम डरते हैं। तो ये मलकुल मौत हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम, इनकी जिम्मेदारी है। अब ये जो मौत है इसके कुछ कासिद हैं, जैसे बीमारी का आना, जब जब हम बीमार पड़ते हैं ये मौत का कासिद है, ये हमें याद दिलाता है कि मौत आने वाली, बीमारी मौत का कासिद है। इसी तरह बुढ़ापे का आना, यह भी मौत का कासिद है। इसी तरह से दांत का हिलने लग जाना, गिरने लग जाना, यह भी मौत का कासिद है। इसी तरीके से बालों का सफेद हो जाना, यह भी मौत का कासिद है। बुढ़ापा, बीमारी, दांत का कमजोर होना, आंखों का कमजोर होना, इसी तरीके से बालों का सफेद होना, ये सब मौत के कासिद है। और आखिरी कासिद जो मौत का है वो बुढ़ापा है। बुढ़ापे के बाद फिर कुछ नहीं आता, बुढ़ापे के बाद हजरत मलकुल मौत ही तशरीफ लाते हैं। तो इसलिए मौत ये है। अब मौत की तमन्ना, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तकलीफ और मुसीबत से परेशान होकर मौत की तमन्ना मत करो। क्यों मत करो मौत की तमन्ना? मौत के लिए तैयार रहो, मौत मांगो मत, मौत की तमन्ना मत करो। क्यों? अगर तुम नेक हो तो मौत मांगने से नुकसान क्या है कि जब आदमी मरता है तब वो कोई नेकी कर नहीं सकता, तो अमाल मुनक़ते हो गए, मरने से अमाल रुक जाते हैं, मुनक़ते हो जाते हैं। तो नेक हो तो क्यों मरना चाहते हो? अभी और करो अमाल ताकि अल्लाह का कुर्ब मजीद नसीब हो। और अगर गुनहगार हो तो भी मौत मत मांगो, क्योंकि गुनहगार हो तो जाकर तो भुगत नहीं है सब, तो क्यों जबरदस्ती जल्दी पिटाई और घुटाई और के लिए तैयारी करते हो? और हो सकता मोहलत मांगो ताकि अल्लाह तबारक व तआला तौबा की तौफीक दे। कोई बंदा मोमिन हो, नेक हो, उम्र उसके लिए अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है। एक शख्स शहीद हो गए रसूलुल्लाह के दौर में, एक शख्स शहीद हो गए और उनके छोटे भाई उनके बाद कुछ दिन तक हयात रहे, फिर उसके बाद उनका भी विसाल हो गया। तो कुछ लोगों ने शहीद होने वाले की तारीफ ज्यादा की, लेकिन अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मगर मैंने उसके भाई को जन्नत में उससे बड़े दर्जे पर देखा। सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह वो क्यों? तो आका ने फरमाया इसलिए कि उसने उससे रमजान के रोजे ज्यादा रखे और उसने इतनी इतनी नमाजें ज्यादा अदा की, इसलिए ज्यादा अमाल की वजह से उसके दर्जात ज्यादा बुलंद हुए।
تو یہ لمبی عمر ہونا بھی اللہ کی بڑی نعمت ہے، اگر نیکیوں کی توفیق کے ساتھ ہے تو بہت بڑی بات ہے، اور اگر جو وہ گناہ کر رہا ہے، لفڑا کر رہا ہے، مسائل کر رہا ہے اور جرائم کر رہا ہے، خدا کو ناراض کر رہا ہے، تو پھر اس کی لمبی عمر اس کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ اس لیے موت نہیں مانگنا چاہیے، موت کے لیے تیار رہنا چاہیے، مشکلات تکلیف سے پریشان ہو کر موت کی دعا نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا، جب آدمی موت کی دعا کرتا ہے، ہو سکتا ہے قبول ہو گئی تو پھر موت تو آئی جانی ہے، اور پھر موت آئی تو پھر سب ختم ہی ہے، قیامت جب آئے گی جو جب مر گیا تبھی اسی کی قیامت گویا کہ آ گئی۔ تو موت کی تمنا نہیں کرنا چاہیے، موت سے نفرت بھی نہیں کرنا چاہیے، موت مانگنا بھی نہیں چاہیے، لیکن موت کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ ایک مقام ایسا آتا ہے کہ جہاں موت کی تمنا کرنے کی اجازت ہوتی، یعنی وہاں موت کی تمنا آپ کر سکتے ہیں، جیسے ایمان خطرے میں ہو، فتنوں کا دور ہو، جیسے حضرت ابو ہریرہ نے تمنا کی کہ اللہ مجھے سن 60 ہجری کا دور مت دکھانا، تو وہ یزید کی حکومت کا دور امارت الصبیان کہہ کر اس سے پناہ مانگ رہے تھے، راس 60 سے پناہ مانگ رہے تھے، اللہم انی اعوذ بکا من راس 60 و امارت الصبیان او کما قال، کہ اللہ میں سن 60 ہجری اور بچوں کی حکومت سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ تو حضرت ابو ہریرہ نے گویا کہ وہ دور دیکھنا پسند نہیں کیا، تو آپ نے فتنوں کی وجہ سے موت مانگی، اور پھر اللہ نے سن 60 سے پہلے ہی حضرت ابو ہریرہ کو اٹھا لیا۔ تو اسی طریقے سے فتنوں کے خوف سے اگر ایمان کی حفاظت کے لیے کوئی موت مانگے، جیسے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں کہ ایک دور آئے گا کہ کوئی قبر سے گزرے گا فتنوں کے دور میں، تو وہ تمنا کرے گا کہ کاش اس قبر والے کی جگہ اس قبر کے اندر میں ہوتا تاکہ میں فتنوں سے محفوظ رہتا۔ تو اس طرح سے ایمان عقیدے کے تحفظ کے لیے اگر کوئی موت مانگتا ہے تو اس کے جواز کی بھی صورت علماء نے بیان کی ہے، لیکن دنیاوی حالات سے پریشان ہو کر کے موت مانگنے کی اجازت نہیں۔ جب دنیاوی حالات سے موت مانگنے کی اجازت نہیں ہے تو پھر خودکشی کرنے کی اجازت کیسے ہو سکتی ہے، پھر خود سے مرنے کی اجازت کیسے ہو سکتی ہے؟ تو یہ ایک چیز ہو گئی کہ موت مانگنا نہیں چاہیے اور موت کے لیے تیار رہنا چاہیے، لیکن اگر فتنے کا خوف ہو تو موت مانگی بھی جا سکتی ہے، اور اس کی کئی مثالیں موجود ہیں۔ ایک مرتبہ تعاون کی وبا پھیل گئی، اور جو ہے وہ تعاون نہیں جاتا تھا اور لوگ بھاگتے تھے، تو ایک صحابی نے کہا کہ مولا یہ ان سب کو بچا لے اور یہ تعاون مجھ پر ڈال دے، اور اس کے بعد جو ہے آپ نے وہ دعا کی اور پھر آپ کو تعاون ہو گیا، اور پھر آپ اسی میں وصال فرما گئے۔ تو وصال سے پہلے کسی نے کہا کہ آپ نے کیوں مانگا یہ؟ تو اس وقت آپ نے فرمایا کہ کیا تمہیں پتا نہیں کہ جو تعاون کی مرض میں مرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا مقام عطا فرماتا ہے اور اس کی مغفرت فرماتا ہے۔ یہ آج کا ہماری پہلی محفل کا عنوان تھا کہ روح اور موت کیا ہے۔ موت، اسی کو یاد رکھیے، روح اور جسم کی جدائی کا نام موت ہے، اور حضرت اسرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری سونپی ہے۔ اب ہم آئندہ انشاءاللہ تعالیٰ جب ہمارا پروگرام مرکز پہ ہوگا تو اس میں ہم اس پہ ڈسکس کریں گے کہ موت کیسے آتی ہے، اور جب کسی کو موت آئے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور موت کس طرح آتی ہے، اس پہ گفتگو ہوگی انشاءاللہ، اور پھر آگے کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ 7 جون سے لے کر 11 جون تک عملنیر کی سرزمین پہ 5 روزہ تربیتی اجتماع ہے، اور قافلہ 5 روز کے لیے جا رہا ہے، جس میں انشاءاللہ تعالیٰ فقیر قادری خود بھی جو ہے وہ ایک دن کے لیے شریک رہے گا قافلے میں۔ آپ سے گزارش ہے کہ جو لوگ جانا چاہتے ہیں تو وہ تمام حضرات مبلغین کے پاس اپنے نام درج کرائیں اور بڑی تعداد میں شریک ہوں۔ کم سے کم اپنی نماز درست کر لیجئے، اپنا وضو درست کر لیجئے، اپنا غسل درست کر لیجئے۔ آج کل تو لوگوں کا وضو بھی صحیح نہیں ہے، غسل بھی صحیح نہیں ہے، نماز بھی صحیح نہیں ہے، اس لیے آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ اس کا خیال فرمائیں۔ جیسا کہ ہمارا ہر ہفتے کا یہ معمول بن گیا ہے کہ اجتماع کے اختتام پر ایک سوال کیا جاتا ہے، اور ماشاءاللہ مجھے خوشی ہے کہ جو لوگ اس میں حصہ لے رہے ہیں تعداد بڑھ رہی ہے، آپ کا شوق بھی بڑھ رہا ہے، جواب بھی آپ اچھے سے دے رہے ہیں۔ پچھلے ہفتے سوال ہوا تھا، امین الامہ
امین امت کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے صحابی رسول حضرت سیدنا ابو عبیدہ ابن جراح کو کہا جاتا ہے امین الامہ. میرے آقا نے ان کو امین امت کا خطاب عطا فرمایا. اور اب آئندہ ہفتے کا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ حواری رسول کس صحابی کو کہتے ہیں؟ چونکہ اب یہ سیریز چلی ہوئی ہے صحابہ کے حوالے سے سوالات کی، تو آپ کی معلومات میں آ گیا امین الامہ کس کو کہتے ہیں؟ حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح کو کہتے ہیں. اور یہ عشرہ مبشرہ ان 10 صحابہ میں سے ایک ہیں جن کو میرے آقا نے دنیا میں جنت کی بشارت دی تھی. آقا نے ایک دن بلایا اپنے صحابہ کو اور فرمایا کہ ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، سعد فی الجنہ، سعید فی الجنہ، ابو عبیدہ فی الجنہ. آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ان سب کو جو ہے وہ جنت کی بشارت عطا فرمائی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 10 صحابہ کو، تو ان 10 میں سے ایک ہے حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح. تو زبیر فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 صحابہ کو جنت کی بشارت عطا فرمائی. ان میں سے امین الامہ حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح ہیں. اور اب آئندہ ہفتے کا سوال کیا ہے؟ حواری رسول کس صحابی کو کہتے ہیں؟ میرے آقا نے فرمایا ہر رسول کا کوئی نہ کوئی حواری ہوتا ہے، میرا حواری فلاں بن فلاں ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا. تو وہ جو فلاں بن فلاں اب آپ کو تلاش کرنا ہے وہ کون ہے جس کو میرے آقا نے حواری رسول فرمایا. آئندہ ہفتے سے چونکہ ہمارے یہاں مرکز پر عشاء کی جماعت لیٹ ہوتی ہے، تو صرف جمعہ کے دن آئندہ ہفتے سے عشاء کی اذان 8:30 بجے ہوگی اور 8:45 بجے جماعت ہوگی. اس لیے آپ تھوڑا جلدی آئیں.